डॉलर की उड़ान, सफेद पोश परेशान, दर्जा धुंधी 1 हफ्ते में 30 रुपए किलो महंगा हो गया। कीमत 510 रुपए से 540 रुपए किलो पर जा पहुंची। दर्जे अव्वल के दाम 40 रुपए बढ़ गए। डॉलर महंगा होते ही घी और ऑयल की कीमतें भी बढ़ गई हैं। दर्जा दोम का 1 किलो घी का पैक 4 रुपए महंगा हुआ। दर्जा दोम का घी होलसेल में 428 रुपए का हो गया है, जबकि परचून में सार्फिन को इजाफे के बाद 540 रुपए किलो में मिलेगा। दर्जा अव्वल का घी और ऑयल 1 हफ्ते में 40 रुपए तक महंगा हुआ है। दर्जा अव्वल का घी 550 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है। शहरियों ने घी और ऑयल की कीमतों में जबरदस्त इजाफे पर शदीद गम और गुस्से का इजहार किया है। घी का रेट तकरीबन 50-60 रुपए किलो बढ़ गया 1 हफ्ते में। इसके लिए हुकूमत को सोचना चाहिए, और चीनी का रेट भी बढ़ रहा है, इसके लिए हुकूमत को सोचना चाहिए गरीब आदमी के लिए। शहरी कहते हैं अवाम महंगाई से मर रही है और हुक्मरान म्यूजिकल चेयर की गेम खेल रहे हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी है। प्याज की कीमत में कमी ना आ सकी। प्याज 240 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। शहरियों के प्याज की कीमत को कम करने का मुतालबा कर दिया। सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी है, जबकि प्याज की बढ़ती कीमत शहरियों के लिए परेशान कुन है। 240 रुपए किलो में फरोख्त होने वाले प्याज पर शहरियों ने मुतालबा किया है कि प्याज की कीमत को कम किया जाए, जबकि लहसुन 500 रुपए, अदरक 220, टमाटर 50, आलू 30, खीरा 60, मेथी 76, बैंगन 85, शिमला मिर्च 80, शलजम 28, करेला 230, मटर 115, मोंगरे 145, पालक 38, साग 45, लीमू 64, गाजर 50, बंद गोभी 18, फूल गोभी 33 रुपए किलो में फरोख्त होने लगी है। ब्रायलर और फार्मी अंडों की कीमत में इजाफे का सिलसिला जारी है। जिंदा मुर्गी 2 रुपए, मुर्गी का गोश्त 3 रुपए किलो महंगा हो गया। 1 दर्जन फार्मी अंडे भी मजीद 2 रुपए महंगे कर दिए गए। ब्रायलर और फार्मी अंडों की कीमत में इजाफे का सिलसिला थम न सका। जिंदा मुर्गी 2 रुपए इजाफे के बाद 346 रुपए किलो हो गई, जबकि मुर्गी का गोश्त 3 रुपए इजाफे के बाद 519 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है, जबकि फार्मी अंडे मजीद 2 रुपए इजाफे के बाद 299 रुपए के 1 दर्जन हो गए हैं। गुज़िश्ता 3 रोज में मुर्गी का गोश्त 21 रुपए महंगा हुआ। 4 रोज में फार्मी अंडे 10 रुपए फी दर्जन महंगे हुए हैं। जबकि ट्रेनों की तमाम क्लासेस किरायों में 8% इजाफे का फैसला। किराए में इजाफे का इतलाक ग्रीन लाइन एक्सप्रेस पर नहीं होगा, जबकि ट्रेन किरायों में इजाफा फौरी तौर पर नाफिज और अमल होगा। जी, आपको बता रहे हैं ट्रेनों की तमाम क्लासेस किरायों में 8% इजाफे का फैसला किया गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं सईद अहमद सईद से। जी सईद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद महकमा रेलवे ने भी किरायों में इजाफे का फैसला है वो कर लिया है, और ग्रीन लाइन के अलावा तमाम ट्रेनों की तमाम क्लासेस के अंदर 8% इजाफा है वो किया गया है। इनमें लाहौर से कराची जाने वाली और कराची से लाहौर आने वाली ट्रेनें शामिल हैं, जबकि लाहौर से पिंडी के मबैन चलने वाली ट्रेनें हैं वो भी शामिल है। और ये कहा गया है रेलवे काम बाला की तरफ से कि 35 रुपये फी लीटर जो डीजल कीमत में इजाफा किया गया 2 रोज़ कबल, तो उसके ऊपर रेलवे के ऊपर असरात थे वो काफ़ी मुरतब हो रहे थे, और जानना की बुनियाद पर रेलवे को जो है वो 1 करोड़ 17 लाख रुपए जो नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा था, और अगले 5 माह के दौरान अगर इजाफा ना किया जाता किरायों के ऊपर तो 5 अरब 40 करोड़ के करीब जो नुकसान था वो बर्दाश्त करना पड़ना था। तो इस नुकसान को कम करने के लिए और खजाने के ऊपर माली बोझ को कम करने के लिए फैसला किया गया है कि 8% किरायों में इजाफा है वो किया जाएगा, जिनमें तमाम ट्रेनों की तमाम क्लासेस, जिनमें इकोनॉमी क्लास, बिजनेस क्लास, AC स्टैंडर्ड और AC पायलट क्लास शामिल है, तो उनके ऊपर किरायों में इजाफा है वो कर दिया गया है, जिसका इतलाक है वो आज से ही करने के अहकामात हैं वो जारी कर दिए गए हैं। जी सईद, बहुत शुक्रिया आपका। हाई कोर्ट ने रेस्टोरेंट्स के औकात कार में 1 घंटे का इजाफा कर दिया। अदालत ने रेस्टोरेंट्स को रात 11 बजे तक खुला रखने और होम डिलीवरी सर्विस रात 12:30 बजे तक जारी रखने की इजाज़त दे दी है। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक केस की गुज़श्ता समाअत का फैसला जारी किया। अदालत ने ट्रैफिक पुलिस को सड़कों पर ट्रैफिक की मामूलात के लिए टेलीफोन नंबर देने की हदायत कर दी। अदालत ने सेक्रेटरी माहौलियात से स्मोक के खात्मे के लिए इक़दामात की रिपोर्ट तलब की है, जबकि अदालत ने ट्रैफिक पुलिस को हेल्पलाइन तश्कील देने और किए गए इक़दामात की रिपोर्ट आइंदा समाअत पर पेश करने की हदायत की है। अदालत ने सेक्रेटरी माहौलियात से स्मोक के खात्मे के लिए इक़दामात की रिपोर्ट भी तलब कर ली। केस की मजीद आइंदा समाअत 3 फरवरी को होगी, जबकि अदालत में आइंदा समाअत पर वाटर एंड इन्वायरमेंटल कमीशन के नुमाइंदे अदालती अहकामात बारे अमल दरामद रिपोर्ट पेश करेंगे। पंजाब में अवामी फलाह के मंसूबों पर बजट फ्रीज, अदलिया के बजट को अनफ्रीज कर दिया गया, जबकि जजेस की रिहाइश गाहों और अदालतों के तामीराती कामों को 100% फंड मिल सकेगा।
محکمہ خزانہ نے پنجاب میں عوامی فلاح کے منصوبوں کے لیے جاری ہونے والا بجٹ روک دیا تھا۔ ذرائع کے مطابق محکمہ خزانہ نے صوبے میں جاری تمام فنڈ فریز کر دیے تھے، تاہم عدلیہ کے بجٹ کو اعلیٰ حکام کی ہدایات پر ان فریز کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ججز کی رہائش گاہوں اور عدالتوں کے تعمیراتی کاموں کو رواں مالی سال میں ہی فنڈ مل سکیں گے، جبکہ لاہور سمیت پنجاب بھر میں دیگر شعبوں سے متعلق اسکیمز پر فنڈ کا اجرا روک دیا گیا ہے۔ جبکہ چیف سیکرٹری کا خلاف ضابطہ بعد از ریٹائرمنٹ عہدے پر دوبارہ بھرتی کا نوٹس۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے لاڈلے افسر چیف ٹاؤن پلانر LDA کی کانٹریکٹ میں توسیع منسوخ کر دی گئی۔ پنجاب زاہد اختر زمان کے حکم پر برطرفی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ شکیل انجم منہاس دسمبر 2022 میں مدت ملازمت پوری کر کے ریٹائر ہو گئے تھے۔ پرویز الہی حکومت نے شکیل انجم منہاس کو کانٹریکٹ پر دوبارہ بھرتی اور توسیع کے لیے DG LDA کو کہا تھا۔ DG LDA نے شکیل انجم منہاس کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے سمری بھجوائی۔ اعلیٰ سطح پر امپلائمنٹ بورڈ نے وزیر اعلیٰ کے حکم پر شکیل انجم کو توسیع دی۔ شکیل انجم منہاس کو دوبارہ بھرتی کرنے کے بعد چیف ٹاؤن پلانر لگایا گیا تھا۔ اس وقت LDA میں گریڈ 19 کے متعدد اہل افسر چیف ٹاؤن پلانر لگ سکتے ہیں۔ چیف سیکرٹری نے آؤٹ آف میرٹ اقدام کو فوری طور پر ختم کر کے اہل افسران کو ریلیف دیا ہے۔ لیسکو کے گھریلو صارفین کے کنیکشنز کے ساتھ سروس کیبل قیمت میں فراڈ ہونے لگا۔ ڈیمانڈ نوٹس میں 40 گز کیبل کی قیمت وصول کر کے صارفین کو 10 گز جاری ہونے لگی ہے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی میں گھریلو کنیکشن کی سروس کیبل کی مد میں صارفین کے ساتھ بڑے پیمانے پر فراڈ کیا جا رہا ہے، کیونکہ کمپنی کنیکشن کے ڈیمانڈ نوٹس میں صارفین سے 40 گز کی قیمت وصول کرتی ہے۔ دستاویزات کے مطابق سنگل فیز میٹر کے لیے 4000 روپے میٹر قیمت کے ساتھ وصول کیے جاتے ہیں، جبکہ 3 فیز میٹر کے لیے کیبل سمیت 15000 روپے قیمت وصول ہونے لگی ہے۔ کیبل کی عدم فراہمی کی وجہ سے صارفین مارکیٹ سے خریدنے پر مجبور ہونے لگے ہیں۔ مارکیٹ سے ناقص کیبل کی تنصیب سے میٹر جلنے کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ جبکہ پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی عدم توجہی میٹرو بس ٹریک خستہ حالی کا شکار۔ میٹرو بس ٹریک جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ حکمت عملی اور مانیٹرنگ نہ ہونے سے میٹرو بس کے جنگلے جگہ جگہ سے ٹوٹ گئے۔ ذرائع کے مطابق مسافروں اور میٹرو ورکرز نے جنگلے توڑ کر خود ساختہ راستہ بنا لیا ہے، جبکہ میٹرو ٹریک کو غیر قانونی طور پر پرائیویٹ گاڑیاں بھی استعمال کرنے لگی ہیں۔ میٹرو کا غیر قانونی راستہ مسافروں اور پرائیویٹ گاڑیوں کے لیے حادثات کا سبب بن چکا ہے۔ سابقہ حکومت کی عدم توجہی سے میٹرو بس خستہ حال ہو گیا ہے۔ LDA کا G1 مارکیٹ جوہر ٹاؤن میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، 40 دکانوں سمیت 18 دیگر عمارتوں کو پارکنگ سے تجاوزات ہٹانے اور غیر قانونی کمرشل سرگرمیوں کے خلاف نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ پارکنگ ایریا میں تجاوزات قائم کرنے پر متعدد دکانوں کو سربمہر کر دیا گیا۔ دوران آپریشن پولیس اور LDA کی ٹیمیں موقع پر موجود تھیں۔ DG LDA عامر احمد خان کا کہنا ہے کہ پہلے مرحلے میں مین بولیوارڈ علامہ اقبال ٹاؤن اور جوہر ٹاؤن G1 روڈ ڈاکٹر ہسپتال تا ایکسپو سینٹر کو ہر لحاظ سے ماڈل شاہراہیں بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ماڈل شاہراہوں پر قائم سکولوں، ریسٹورنٹس، ہسپتالوں اور دیگر اداروں کو بارہا نوٹسز جاری کیے گئے۔ پارکنگ ایریا کے لیے قوانین کی خلاف ورزی، غیر قانونی کمرشلائزیشن کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ DG عامر احمد خان نے مزید کہا کہ ان شاہراہوں کی خوبصورتی اور ٹریفک کے بہاؤ کو بہتر بنانے کے لیے اہم اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں کو پیپر لیس کرنے کے لیے پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم کے نفاذ کی تجویز کا جائزہ لیا گیا۔ چیئرمین پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ابتدائی طور پر پنجاب کے 15 بڑے ہسپتالوں میں پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم نافذ کیا جائے گا۔ ہسپتالوں کی ایمرجنسی، گائنی، آؤٹ ڈور اور فارمیسی پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم سے منسلک ہوگی، جبکہ پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم میں مربوطے نظام کے تحت مریضوں کا ڈیٹا ہر سرکاری ہسپتال میں میسر ہوگا۔ مریض کی آمد، علاج کے آغاز، ٹیسٹ، پروسیجر اور دیگر تفصیلات پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم پر موجود ہوں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم کے نفاذ کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ہسپتالوں میں پیشنٹ مینجمنٹ سسٹم سے مریضوں اور ڈاکٹروں کو سہولت ہوگی۔ لیگی رہنما حافظ میاں نعمان کی NA 130 آفس گلبرگ میں لیگی کارکنان سے ملاقات ہوئی۔ شہداء پشاور کے درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ لیگی رہنما حافظ میاں نعمان کی NA 130 آفس گلبرگ میں لیگی کارکنان سے ملاقات میں ممبر کنٹونمنٹ بورڈ چوہدری اشفاق، سابق ڈپٹی میئر اعجاز حفیظ، ملک نعیم مشرف، مظہر سلیم، علی رضا کمبو، حافظ اویس، میاں سہیل سمیت دیگر موجود تھے۔ حافظ میاں نعمان نے شہداء پشاور کے درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کرائی۔ ان کا کہنا تھا دہشت گردی کا پہلے بھی خاتمہ کیا تھا، اب بھی مسلم لیگ نون کی قیادت ملک کو دہشت گردی سے نجات دلائے گی۔
जबकि आईजी डॉक्टर उस्मान अनवर, सीसीपीओ बिलाल सिद्दीक कुमियाना और दीगर आला पुलिस अफसरान की हाईकोर्ट आमद। लाहौर बार के 4 फरवरी को होने वाले मुमकिन इंतखाबात की सिक्योरिटी के मुतालिक चीफ जस्टिस से मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और दीगर ने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से मुलाकात की। पंजाब बार कौंसिल के लाहौर बार के इंतखाबात करवाने के फैसले के मुतालिक और मुमकिना वकला इलेक्शन की सिक्योरिटी के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। ज़राए के मुताबिक पुलिस अफसरान ने लाहौर बार के मुमकिना इलेक्शन और सिक्योरिटी की सूरत हाल के मुतालिक ब्रीफिंग दी। आईजी पंजाब की आमद के मौके पर एसपी ऑपरेशन सिविल लाइन सरफराज विक समेत दीगर अफसरान भी हाई कोर्ट में मौजूद थे। रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव पंजाब इशफाक अहमद चौधरी के चार्ज संभालने के बाद ऑफिस स्टाफ के साथ तारुफी मीटिंग हुई। तमाम कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में शहरियों को दरपेश मसाइल को हल करवाने की यकीन दहानी करवाई गई। आपको बताते चलें कि रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव पंजाब इशफाक अहमद चौधरी के चार्ज संभालने के बाद ऑफिस स्टाफ के साथ तारुफी मीटिंग का इनेकाद किया गया है। इस मीटिंग का मजीद अहवाल जानते हैं। कलीम अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। कलीम, आगाह कीजिएगा। इस वक्त मैं रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी ऑफिस में मौजूद हूँ, जहाँ पर इशफाक अहमद चौधरी ने बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव पंजाब का चार्ज संभालने के बाद जो दफ्तर का स्टाफ है उससे जो है वो तारफी मीटिंग की, जबकि इसके अलावा जितनी भी फाइल्स वगैरह थे उसका भी सरसरी जायज़ा लिया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से मज़ीद ज़रा गुफ्तगू कर लेते हैं। सर, मुझे बताइएगा कि आपने रजिस्ट्रार के तौर पर चार्ज संभाल लिया है, आप किस पॉलिसी के तहत काम करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरा ऑफिस का पहला दिन है जी यहाँ पर चार्ज अस्यूम करने के बाद एज ए रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ पंजाब। मैंने अपने स्टाफ के साथ मीटिंग की है और उनको ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि वक्त की पाबंदी करें, पंक्चुअलिटी हो, जो जनरल पब्लिक यहाँ पर आती है जिनके मसाइल हैं उनको सुना जाए और उसको प्रॉपर अटेंशन के साथ हल करने की कोशिश की जाए। मेरे जो ऑफिस के दरवाजे हैं वो तमाम लोगों के लिए खुले हैं। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट हम लोगों को यहाँ पर सर्विस देते हैं कि जो सोसाइटीज़ से स्पेशली जो हाउसिंग सोसाइटीज़ से लोगों को शिकायत होती हैं वो लोग हमारे पास आते हैं और इसमें लोगों के राइट्स वाबस्ता होते हैं, तो इस ऑफिस से उनको हल करने की कोशिश की जाती है। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि जितने भी सोसाइटी में रहने वाले लोग हैं उन्हें जितने भी मसाइल हैं उनका यहाँ पर हल किया जाएगा। जितने भी स्टाफ मेंबर हैं उनको भी हिदायत जारी की गई हैं कि वो वक्त की पाबंदी करें और यहाँ पर जो भी काम वगैरह है वो साफ़ शफाफ तरीके से करें। और जबकि ये भी यकीन दहानी करवाई गई है कि जितने भी केसेस वगैरह हैं उन्हें मेरिट के ऊपर रख कर सॉल्व किया जाएगा, जबकि जो दीगर जनरल पब्लिक है जिन्हें मुख्तलिफ किस्म की बहुत शुक्रिया आपका। निगरान वज़ीर औक़ाफ़ बैरिस्टर सैयद असफर अली नासिर का बादशाही मस्जिद का दौरा, मीज़ार इकबाल पर हाज़िरी दी। कहते हैं महकमा औक़ाफ़ में शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ मजहबी अमूर बैरिस्टर असफर अली नासिर को मस्जिद में तमीर और तरक्की के कामों के मुतालिक ब्रीफिंग दी। इस मौके पर उन्होंने कहा, बादशाही मस्जिद कीमती असासा है, मस्जिद में आने जाने वालों की सख्त निगरानी की जाए। महकमा औक़ाफ़ में शफाफियत को अव्वलीन तरजीह दी जाएगी। किसी भी सूरत में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सूबाई वज़ीर बल्दियात इब्राहिम हसन मुराद का लाहौर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का दौरा। सूबाई वज़ीर ने शहर में सड़कों की जल्द अज जल्द मुरम्मत और लाइट्स की तनसीब के अहकामात जारी किए। जबकि फैज़ मेले के बाद शायर मशरिक फेस्टिवल भी मुनक़िद करवाने का फैसला किया गया। टाउन हॉल में कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा ने सूबाई वज़ीर इब्राहिम हसन मुराद को MCL की कारकर्दगी और मसाइल पर ब्रीफिंग दी। इस मौके पर सूबाई वज़ीर का कहना था कि शहरियों को तमाम सहूलतों की फराहमी बेहतर बनाने के लिए फौरी और मौसर इक़दाम किए जाएँ, जबकि शहर भर की सड़कों का पैच वर्क मुकम्मल किया जाए। छोटी सड़कों और गलियों की स्ट्रीट लाइट्स भी चालू की जाएँ। इब्राहिम हसन मुराद का कहना था कि बिजली बचाने के लिए तमाम स्ट्रीट लाइट्स को LDD पर मुंतकिल किया जाए और शहर भर में ट्रैफिक मैनेजमेंट और तजावुज़ात के खात्मे के लिए मौसर कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा, रेहड़ी बानों को रेगुलर करने और लाइसेंस देने की पॉलिसी भी बनाई जाए। जबकि सूबाई वज़ीर सनअत व तवानाई असम तनवीर की ज़ेर सदारत पंजाब पावर डेवलपमेंट बोर्ड का इजलास, पंजाब इंडस्ट्रियल स्टेटस और इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स को सस्ती बिजली की फ्राहमी के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर तबादला ख्याल किया गया। असम तनवीर का कहना है कि सनअती तरक्की के लिए सस्ती तवानाई की फ्राहमी वक्त की अहम ज़रूरत है। पंजाब पावर डेवलपमेंट बोर्ड के दफ्तर में सूबाई वज़ीर सनअत व तवानाई असम तनवीर को MD PPD पी सानिया ओवैस ने मुख्तलिफ मनसूबों पर ब्रीफिंग दी। इजलास में साबिक MD NTD से
طاہر بشارت چیمہ اور بورڈ کے متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر SM تنویر کا کہنا تھا کہ صنعت کا پہیہ رواں رکھنے کے لیے توانائی کے منصوبے ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیے جائیں گے، جبکہ توانائی کے شعبے میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کی بڑی گنجائش موجود ہے۔ SM تنویر کا کہنا تھا کہ پنجاب میں شمسی توانائی کے حصول کے بھی وسیع مواقع موجود ہیں اور اس سلسلے میں پنجاب پاور ڈیولپمنٹ بورڈ کو مؤثر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پنجاب کی صنعت کو توانائی کی فراہمی کے لیے محکمہ مؤثر منصوبہ بندی کرے، جبکہ توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنے والوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں۔ کمشنر لاہور کا ناقص کارکردگی پر تحصیلدار نیاز بیگ حسیب احمد کو معطل کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ کمشنر نے شہریوں کے ریونیو کے مسائل کے حل کے لیے DC آفس میں کھلی کچہری لگائی۔ کمشنر لاہور چودھری محمد علی رندھاوا اور DC محمد علی نے ضلع کچہری میں سائلین کی درخواستیں سنی، موقع پر احکامات جاری کیے۔ کمشنر نے سائلین کی سہولت کے لیے قائم ریونیو کاؤنٹرز کا بھی دورہ کیا۔ کمشنر نے کھلی کچہریوں میں درپیش مسائل بھی کی اور درخواستیں ان کے حل کی تفصیلات طلب کی۔ کمشنر نے کھلی کچہری میں ریکارڈ کی درستگی، فرد اجرا اور رجسٹری کی درخواستوں پر احکامات دیے۔ انتقال کا اندراج، انکم سرٹیفکیٹ، ریکارڈ کی جانچ پڑتال اور دیگر احکامات جاری کیے گئے۔ جبکہ CTO کی زیر صدارت سٹی ٹریفک پولیس کا اجلاس ہوا۔ ایک ہفتے تک آگاہی وارننگ مہم ہوگی۔ 7 فروری سے بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ اجلاس میں SP سہیل فاضل، SP شہزاد خان، تمام ٹریفک سیکٹر انچارج اور لائسنس انچارج نے شرکت کی۔ CTO نے ٹریفک افسران کو اپنی ترجیحات بارے بریفنگ دی۔ CTO کا کہنا تھا کہ ایک ہفتے تک آگاہی وارننگ مہم کے بعد 7 فروری سے بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ لائسنسنگ دفاتر میں کرپشن اور ٹوٹ مافیا ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ مستنصر فیروز کا کہنا تھا کہ شہریوں کی سہولیات کے لیے اتوار کو بھی ٹیسٹنگ سروسز فراہم کی جائیں گی۔ لائسنسنگ شہریوں کی سہولت کے لیے ٹائم شیڈیولنگ سسٹم دوبارہ شروع کیا جائے گا۔ سویڈن اور ہالینڈ میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف انارکلی بازار کے تاجروں نے احتجاج کیا۔ صدر آل پاکستان انجمن تاجران اشرف بھٹی اور صدر رحمت مارکیٹ حاجی نعیم خان نے قیادت کی۔ تاجروں کی بڑی تعداد نے ہاتھوں میں بینرز اور فلیکسز اٹھا رکھی تھیں۔ کاروباری برادری نے ہالینڈ اور سویڈن کے خلاف نعرے بازی کی۔ صدر رحمت مارکیٹ حاجی نعیم خان نے کہا، مسلم ممالک اقوام متحدہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی اور قرآن کی بے حرمتی کے خلاف قانون سازی کرائیں۔ ادھر محمد لوہیا جرگہ کے زیر اہتمام تحفظ قرآن پاک ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے سویڈن میں بے حرمتی کی شدید مذمت کی۔ محمد لوہیا جرگہ لاہور کے صدر سرفراز خان محمد کی زیر قیادت لاہور پریس کلب کے سامنے ریلی نکالی گئی۔ اکبر خان، نذیر خان، جہانگیر خان، مبین خان سمیت مظاہرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین نے پریس کلب کے باہر شدید احتجاج کیا، ٹریفک بلاک کر دی گئی۔ سرفراز خان نے کہا، سویڈن حکومت کا رویہ ناقابل برداشت ہے۔ اس موقع پر مظاہرین کی جانب سے سویڈن حکومت مرد آباد کے نعرے بھی لگائے گئے۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور کے MPhil فرانزکس کیمسٹری کے طلباء نے لاہور ہائی کورٹ کا مطالعاتی دورہ کیا۔ GCU کے طلباء نے جسٹس علی باقر نجفی کی عدالتی کارروائی بھی دیکھی۔ انسپیکٹر لیگل محمد شہباز نے طلباء کے مطالعاتی دورے کے دوران معاونت کی۔ مطالعاتی دورہ کرنے والوں میں عبید اللہ، محسن رضا، نعمان احمد، ہنیہ مرتضی اور عرفہ مبین سمیت دیگر شامل تھے۔ جبکہ ساگا پنجاب گرین نے عاشق حسین قریشی عامر کیبلز ویٹرنز T20 کرکٹ ٹورنامنٹ جیت لیا۔ فائنل میں عامر کیبلز کو 3 وکٹوں سے شکست دے دی۔ شاہ فیصل گراؤنڈ پر ہونے والے فائنل میں ساگا پنجاب گرین کی دعوت پر عامر کیبلز نے پہلے کھیلتے ہوئے 8 وکٹوں کے نقصان پر 173 رنز بنائے۔ امجد علی 40، وقاص احمد اور فہد الحق 23 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ ساگا پنجاب گرین کے محسن انور نے 3، ندیم بھوٹا اور رحمان قادر نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں ساگا پنجاب گرین نے 19ویں اوور میں 7 وکٹوں کو نقصان کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔